सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान अल सऊद का दौरा पाकिस्तान, जिसे पाक सऊदिया स्ट्रेटजिक और तजारती शराकतदारी के नए दौर के आगाज़ करार दिया जा रहा है। इस दौरे में बहुत ज़्यादा फोकस हुआ पाकिस्तान में इन ट्रू सेंस फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लेकर आने का अंडर द अम्ब्रेला ऑफ SIFC स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल। और बात की गई पाकिस्तान की जो कौमी एयरलाइन है, इसके साथ पाकिस्तान के एयरपोर्ट और फिर मटियारी ट्रांसमिशन लाइन, उसके साथ साथ फर्स्ट विमेन बैंक, इन सब के अंदर जॉइंट वेंचर्स की बात हुई है। और ये स्टेटमेंट जो सऊदी वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने अपना एक जो है इत्मीनान का भी इजहार किया, जो SIFC के हवाले से उनको ब्रीफ किया गया। और अभी इस वक्त मैं आपको बताऊं कि जो ख़बरें गर्दिश कर रही हैं कि बैरिक्स गोल्ड कॉरपोरेशन, जो कि पाकिस्तानी कंपनी है, उसके माइनॉरिटी स्टेक्स लेने में सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान डील करीब करीब आ गई है। और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हलकों में ये खबर बड़ी गर्म कर रही है, बहुत सरगर्म है। उसके साथ साथ मनारा मिनरल्स इन्वेस्टमेंट कंपनी, जो कि सऊदी सॉवरेन वेल्थ फंड के ज़ेर इंतज़ाम काम कर रही है, वो भी रेकोडेक के गोल्ड एंड कॉपर प्रोजेक्ट्स में $1 अरब सरमायाकारी जो है वो उसके डील के करीब है। बड़ी अच्छी इस वक्त ये खबरें आ रही हैं। हारून शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि साबिक चेयरमैन हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के। बहुत शुक्रिया हारून शरीफ साहब आपके वक्त का। सबसे पहले तो जानना चाहूँगा, कितनी अहमियत का हामिल है सऊदी आला वफ़द जो कि इस वक्त पाकिस्तान आया, और इस पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट होराइजन के तौर पर किस तरह से आप देख रहे हैं इसे? जी देखिए, कोई भी अगर इन्वेस्टर्स पाकिस्तान में इंटरेस्ट लेते हैं, ये खुशाइन बात है, क्योंकि एक मुल्क जो कि कर्जों के बोझ में दबा हुआ है, हमें डेस्परेटली लॉन्ग टर्म कैपिटल इन्वेस्टमेंट चाहिए। तो उसको तो मैं वेलकम करता हूँ। 5-6 बरस से सऊदी अरेबिया और बाकी ममालिक यहाँ अपॉर्चुनिटीज ढूंढ रहे हैं। अब अगर SIFC के प्लेटफॉर्म के थ्रू उनको एतमाद आता है और कुछ ट्रांजैक्शंस हो जाती हैं जिनका आपने जिक्र किया है, देखिए इन्वेस्टर जो है उसका एतमाद तब बहाल होता है जब एक सक्सेसफुल डील हो जाती है। फिर वो कहते हैं कि इस इकोनॉमी के अंदर अब हालात ऐसे हैं कि काम हो सकता है। तो अल्लाह करे कि ये कुछ इन्वेस्टमेंट्स जो है मटेरियलाइज हों। और मैं तो ये होप कर रहा था कि इस दफा कुछ अनाउंसमेंट होगी कि जी इतनी इन्वेस्टमेंट इस कंपनी में जा रही है, लेकिन इसमें कुछ प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने हैं। ये जो इन्वेस्टर आता है उनको बड़ी अच्छी मजबूत कॉर्पोरेट गवर्नेंस स्ट्रक्चर चाहिए होता है। तो हमें चाहिए कि कंपनियों के बोर्ड्स को तगड़ा करें, प्रोफेशनल CEOs लगाएं, ताकि इन्वेस्टर, क्योंकि खुद अपने लोग नहीं भेज रहा ये, तो उनको एतबार आए कि ये सेफ हैंड्स में है। तो हमें सर हमारे जो लैकिंग है, सर हमारे पूरे सिस्टम के अंदर जो लैकिंग है उसको ज़रा पॉइंट आउट कीजिएगा। किस लेवल पे आप समझते हैं कि जनाब इसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है? हमने हमेशा वन विंडो ऑपरेशंस की बात की, लेकिन पाकिस्तान में चाहे वो टैक्स के निज़ाम हो या फिर वो जनाब हमारी जो सिविक एजेंसीज हैं उनसे परमिशन, ये जो रेट है इसमें बहुत पेचीदा इशूज़ हैं। तो SIFC के थ्रू तो सबसे पहले जो फैसिलिटेशन इन ट्रू सेंस यहीं पर होनी चाहिए। जी देखिए, इसके 4-5 स्टेप्स हैं। पहला स्टेप तो ये है कि हमें इन्वेस्टर को ऐसे इंसेंटिव्स या पॉलिसी देनी है जो हमारे कंपेटिटर से बेहतर हो, वियतनाम से बेहतर हो, कैम्बोडिया से बेहतर हो, हिंदुस्तान से बेहतर हो, ताकि वो कहें कि जी यहां पर अट्रैक्टिव रिटर्न है। फिर हमें उस पॉलिसी को प्रिजर्व करना है कि उसमें तब्दील ना आए, उसको कंसिस्टेंट रखें। यहां SIFC का रोल आता है कि जो आप कमिटमेंट दें उसको पाकिस्तान ऑनर करे। ये जो आप बात कर रहे हैं परमिशंस की और चीजों की, ये आती है जब आपने प्रोजेक्ट लगाना है या खरीदना है। वहां SIFC को रेड टेप को काट के उसको फास्ट ट्रैक करना है और वन विंडो देना है, ताकि इन्वेस्टर बेचारा को 38 परमिशंस मेरे जमाने में होती थी इन्वेस्टर की, जिनको मैं कर्टेल करने की कोशिश करता था। वो इन्वेस्टर भागे नहीं और उनको ना सिर्फ परमिशंस हो बल्कि वेलकम किया जाए। अभी तक तो ये था कि हम इन्वेस्टर को इतना फंसा देते हैं, वो बेचारा दिल बर्दाश्त हो कि किसी और ज्यूरिसडिक्शन में चला जाता है। तो ये 3 चीजें। फिर जब प्रोजेक्ट चल पड़ता है तो एक बहुत मेजर चीज है डिस्प्यूट रेजोल्यूशन। आपने रेकोडेक देखा, कारके देखा,
ہمیں وہاں ایک کمرشل ڈسپیوٹ ریزولوشن کا ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا سسٹم چاہیے تاکہ انویسٹر کو اعتماد آئے کہ میرا کوئکلی ڈسپیوٹ ریزالو ہو جائے گا. یہ 4 فیزز ہیں جس پہ پاکستان کو اپنی سسٹم کو مضبوط کرنا ہے تاکہ ان کا اعتماد بحال ہونا شروع. اچھا سر، ہم جو بات کر رہے ہیں ریکوڈیک کے حوالے سے جو بات کر رہے ہیں، اور جو ہسٹری بھی رہی جس کے اوپر بہت زیادہ تحفظات کا اظہار ہے وہاں پہ گولڈ اور کاپر کے جو ریزروز ہیں ان کے حوالے سے، تو یہ جو انویسٹمنٹ جس طریقے کی آ رہی ہے اس میں کیا ہونا چاہیے؟ کیونکہ بجائے اس کے کہ ہم اپنا را میٹیریل بیچیں، بہتر تو یہ ہے کہ ہم جناب فرنش گڈز کی طرف جائیں، میڈ ان پاکستان جو ایکسپورٹس ہماری بوسٹ ہوں، تبھی ہمیں فائدہ، ادروائز ہمیں فائدہ نہیں ہوگا اس میں. جی دیکھیں، پہلی بات میں کلیئر کرتا جاؤں کہ سب انویسٹمنٹس پاکستان کے لیے اچھی نہیں ہیں. جو ایسی انویسٹمنٹ آتی ہے جو یہاں کماتی ہے اور ڈالر میں کنورٹ کر کے باہر لے جاتی ہے، وہ ہماری میکرو اکنامک سچویشن میں سوٹ نہیں کرتی ہے. ہمیں تو پروڈکٹ کو ڈیولپ کر کے ایکسپورٹ کرنا ہے تاکہ ہمارے پاس ڈالرز آئیں، ہمارے پاس ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہو، اور ہمیں ایسی انویسٹمنٹ چاہیے جو روزگار کے مواقع بھی بڑھائے. تو اب یہ ڈیلنگ ساری کہ اس کو ہم کہتے ہیں سٹرکچرنگ، کہ اب ڈیل کو سٹرکچر کرتے ہیں، کتنے فیصد پاکستانی سٹاف ہائر ہوتا ہے، کتنی پروڈکٹ جو ہے مختلف ممالک میں فنش کر کے ویلیو ایڈ کر کے باہر جاتی ہے. لیکن ابھی پہلا سٹیپ تو یہ ہے کہ سکسیسفلی آپ، جو میں نے عرض کیا، آپ اس کی پروفیشنل مینجمنٹ اور کارپوریٹ سٹرکچرز بنائیے. سرکار کی منسٹریوں میں آئی ایم افریڈ کہ جیسے ہمارا ایس او ایز کا تجربہ ہے، وہ کام اگر ہم نہ کریں تو میری رائے میں بہت بہتر ہو. ٹھیک، لیکن اس کے اوپر کیا پھر کیا جانا ضروری ہے؟ کیونکہ ہمیں جیسے آپ نے کہا کہ وہ انویسٹمنٹ نہیں چاہیے جو پاکستان میں آ کے ڈالر کما کے باہر لے جائے، ہمیں اپنی پروڈکٹس جو ہیں وہ میڈ ان پاکستان اور پاکستان کی ایکسپورٹ کو بوسٹ کرے. تو اس پہ کچھ کانکریٹ کام ہو رہا ہے پاکستان میں، آپ کی نظر میں ہے یا نہیں؟ یہ دیکھیے، یہ جو جی ٹو جی ہے یہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہوتی ہے جو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ہوتی ہے. یہ جو جتنے ممالک نے پروگریسولی گرو کیا ہے وہ تو مارکیٹ بیسڈ انویسٹمنٹ ہوتی ہے جہاں پرائیویٹ سیکٹر جوائنٹ وینچرز کرتا ہے. مثلا پاکستان کے پاس پوٹینشل ہے، باہر سے کوئی ٹیکنالوجی اور پیسے لاتا ہے، آپ بناتے ہیں کسی تیسرے ملک میں یا اسی ملک میں ایکسپورٹ کر دیتے ہیں. اب یہ جو ماڈل ہے اس کے لیے حکومت پاکستان کو آگے بڑھنا ہے، کیونکہ ابھی تک میں پرائیویٹ سیکٹر کو بہت کم دیکھ رہا ہوں ان ساری گفتگو میں، ڈیل میں. اصل چیز تو جہاں دیکھیں، ہمارے 4 فلٹرز ہیں. پاکستان کی فالٹ لائن یہ ہے کہ ایسا ہمیں انڈسٹری اور سروسز کو بڑھانا ہے کہ روزگار ملے نوجوانوں کو. دوسری ہمارا یہ ہے کہ ہمارے پاس بڑا کرونک کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے، تو ہم ایکسپورٹ کو 15% ہر سال بڑھا سکیں. ٹھیک ہے. تیسرا یہ ہے کہ ہم بیسک چیزیں بناتے ہیں، ہم ان کو ویلیو ایڈ کر سکیں، ٹیکنالوجی آئے. صحیح. یہ 3 فلٹرز ہر انویسٹمنٹ پہ لگنے چاہیے تو پاکستان کی معیشت ریوائیول کی طرف انشاءاللہ ضرور جائے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. ہارون شریف، سابق چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ، ہمارے ساتھ موجود تھے. اور یقیناً بہت زیادہ فوکس کیا جانا چاہیے پاکستان میں اس وقت جو انویسٹمنٹ، فورن انویسٹمنٹ کے دروازے کھلے ہیں وہ کس طریقے کی ہوگی اور اس کے خد و خال کیا ہوں گے، اور کتنا پروگریسولی پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے اگر صحیح ڈائریکشنز میں ہوں.